बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। आज 5 दिसंबर है, मंगल का दिन है। 1 सितंबर को इस्लामाबाद में थाना बनीगाला में एक लड़की के अगवा और कत्ल का मुकदमा दर्ज होता है। पुलिस ये मुकदमा दर्ज कर लेती है और उसके बाद जो उसमें नामजद मुल्ज़मान होते हैं, जो कि लड़की के वारसान की तरफ से, जो उनके वारसों की तरफ से जो नामजद किए जाते हैं, पुलिस उनकी गिरफ्तारी के लिए छापे मारती है। पुलिस उनको गिरफ्तार कर लेती है, जिस मुल्ज़मान में अबरार, हसीब, मोहम्मद हुसैन और शुमाइला उर्फ गोगी नामी खातून जो है वो नामजद होते हैं। पुलिस को बताया जाता है कि ये मुल्ज़मान जो है ये इस्लामाबाद आए और इन्होंने लड़की को जो है यहाँ से अगवा किया और अगवा करने के बाद कत्ल कर दिया। पुलिस जो है इनकी गिरफ्तारी के लिए छापे मारती है। छापे मारने के बाद मुल्ज़मान गिरफ्तार हो जाते हैं और ये मामला सितंबर से लेकर आगे चल पड़ता है। इसकी जो है ज़ाहिर है, जैसे आपको पता है, अदालती कार्रवाई वगैरह होती है और ये सारा मामला होता है। लेकिन यहाँ पे एक मसला होता है और वो मसला ये होता है कि जो मुल्ज़मान गिरफ्तार होते हैं उनकी वालिदा ये मानने के लिए तैयार नहीं होती कि इस लड़की को मेरे बच्चे कत्ल कर सकते हैं या इन्होंने कत्ल किया है। वो ये कहती है कि जी, ये लड़की कत्ल नहीं हुई बल्कि ये लड़की ज़िंदा है। अब ये सारा मामला जो है ये सितंबर से लेकर अब तक चलता है और फिर अब ये बाकायदा तौर पे सामने आ गया कि जिस लड़की को इस्लामाबाद में कत्ल किया गया था वो टोबा टेक्सिंग में जिंदा है। ये सारा मामला है क्या? आज की इस वीडियो में आपके साथ इसकी डिटेल शेयर करेंगे और थोड़ा जो है इस मामले के हवाले से मजीद चीज़ें भी जो है वो आपकी खिदमत में पेश करेंगे। आपसे वही दरख्वास्त कि अगर आपने अब तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, फेसबुक पेज को लाइक नहीं किया, तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पेज को लाइक करें, फॉलो करें और वीडियोस को लाइक शेयर किया करें। अपना फीडबैक ज़रूर दिया करें, मेरे लिए मैटर करता है। बहरहाल जी, मामले की तरफ आता हूँ। जैसे मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि जी, ये तहमीना नामी लड़की होती है जो कि स्टूडेंट होती है और इसको जो है ताल्लुक इसका टोबा टेक्सिंग से होता है और इसको जो है इसके हवाले से थाना बनी गाला में 1 सितंबर को अगवा का जो है वो मुकदमा दर्ज किया जाता है। मुल्ज़मान गिरफ्तार होते हैं। मुल्ज़मान के नाम मैं आपके सामने रख चुका हूँ। उसके बाद जो मुल्ज़मान गिरफ्तार होते हैं उनकी वालिदा जो है वो पहले तो मानने के लिए तैयार नहीं होती, फिर वो बाकायदा तौर पे जो है इस चीज़ को इन्वेस्टिगेट करने के लिए, इंक्वायर करने के लिए जो है वो आईजी को दरख्वास्त देती हैं और वो कहती हैं कि जी, मेरे मुताबिक जो है मेरे बच्चों ने ये नहीं किया, ये लड़की कत्ल भी नहीं हुई, ना अगवा हुई है, बल्कि ये लड़की ज़िंदा है, इस चीज़ को चेक किया जाए। आईजी के आर्डर के ऊपर जो है वो इंक्वायरी जो है वो की जाती है और इस इंक्वायरी को रुखसार मेहदी साहब जो है वो करते हैं और वो आज उन्होंने जो रिपोर्ट जमा करवाई वो बड़ी हैरान कुन थी। उनकी रिपोर्ट में से कोई 3 चीज़ें जो है वो मैं पढ़ के आपको सुना देता हूँ, तो आपको अंदाज़ा होगा कि ये मामला था क्या। इंक्वायरी रिपोर्ट के एक सफ़े में लिखा है कि मुकदमा नंबर 333/23 बजुर्म 302, 365 बी और 34, आपको अंदाज़ा हो गया होगा कौन सी दफ़ात लगाई गई हैं, तो इससे चीज़ें मज़ीद क्लियर हो जाती हैं। कहते हैं जी, थाना बनीगाला के मुल्ज़मान अबरार, हसीब, मोहम्मद हुसैन और शुमाइला उर्फ गोगी का इस्लामाबाद में आना साबित ना हुआ। ये जब इंक्वायरी की जाती है तो पता चलता है कि ये मुल्ज़मान जो कि गिरफ्तार किए हुए, जो इस मुकदमे में मुलव्वस जो है नामज़द किए गए हैं, जिस दिन ये वक़ूआ हुआ है यानी 1 सितंबर को, तो इनकी जब लोकेशन चेक की गई तो ये मुल्ज़मान यहाँ थे ही नहीं। उनके ऊपर एक गलत मुकदमा बनाया गया। लिखा गया कि इल्ज़ाम अलैह के ज़ेर इस्तेमाल मोबाइल फ़ोन सीडीआर के मुताबिक इनकी लोकेशन बरोज़ वक़ूआ जाए वक़ूआ पर ना पाई गई, बल्कि इनकी लोकेशन आबाई गाँव में पाई गई। ठीक है, ये लोग आए ही नहीं इस्लामाबाद। मगविया तहमीना अशरफ ज़री यूनिवर्सिटी टोबा टेक्सिंग कैंपस में बीबीए की तालिबा है। वो लड़की बीबीए में पढ़ती है, जो बमुताबिक यूनिवर्सिटी की हाजिरी शीट मज़कूरिया बरोज़ वक़ूआ यूनिवर्सिटी में हाजिर पाई गई। अब आप कमाल ये देखें, इस्लामाबाद पुलिस के थाना बनीगाला ने यह मुकदमा भी दर्ज किया, मुल्ज़मान के खिलाफ कार्रवाई जैसे होती है कानूनी वो भी हुई, लेकिन जब इंक्वायरी की गई तो वो मुल्ज़मान जिनको मुल्ज़मान नामजद किया गया वो बेचारे बेकसूर पाए गए, क्योंकि लड़की जो है वो रिपोर्ट ये बताती है, इंक्वायरी रिपोर्ट, कि वो उस दिन जिस दिन ये वक़ूआ हुआ उस दिन वो यूनिवर्सिटी में मौजूद थी। वो कहते हैं कि जी, और मगविया तहमीना अशरफ के ज़ेर इस्तेमाल मोबाइल फ़ोन सीडीआर के मुताबिक मज़कूरिया की लोकेशन मोरखा
یکم اگست 2023 سے لے کر، اب یکم ستمبر کا یہ مقدمہ ہے، ذہن میں رکھیے گا، یکم اگست 2023 سے لے کر 20 اکتوبر 2023 تک شور کوٹ، ٹوبہ ٹیک سنگھ اور لاہور پائی گئی۔ یہ لڑکی جو ہے یہ وہیں پہ ہی رہی، پڑھتی رہی، اور جو ہے اس کے بعد اس کی لوکیشن جب سی ڈی آر وغیرہ نکلوائی گئی تو اندازہ ہو گیا کہ یہ لڑکی اس طرف آئی ہی نہیں تھی، اسلام آباد کی طرف۔ بروز وقوع مذکورہ کا اسلام آباد میں آنا ثابت نہ ہوا، لڑکی بھی اسلام آباد نہیں گئی۔ مدعی فریق نے پولیس کے خلاف عدالت اعلیٰ میں ریٹ دائر کر رکھی ہے، جو مدعی فریق نے ریٹ واپس لینے کی کوشش کی مگر ریٹ واپس نہ ہوئی، جو اس میں آگے تاریخ لکھی ہوئی کہ فلاں تاریخ کو اس کا ہوگا۔ اچھا، مغویہ تہمینہ اشرف نہ تو اغوا ہوئی اور نہ ہی اسے قتل کیا گیا، ٹھیک ہے۔ مذکوریہ زندہ ہے اور زرعی یونیورسٹی ٹوبہ ٹیک سنگھ کیمپس میں زیر تعلیم ہے، لہٰذا مقدمہ نمبر فلاں تھانہ بنی گالہ بے بنیاد اور جھوٹ پر مبنی ہے۔ یہ آیا جناب جو ہے ایس پی انویسٹیگیشن رخسار مہدی صاحب نے یہ انکوائری رپورٹ آئی جی کو جو ہے وہ جمع کروائی ہے، جس میں یہ چیزیں کھل کر سامنے آئی ہیں۔ اب اس میں ایک چیز اور بھی لکھی گئی ہے، اور وہ یہ ہے کہ یہ جو مقدمہ بنایا گیا تھا یہ ذاتی رنجش پر ان لوگوں کو نامینیٹ کیا گیا تھا۔ ان لوگوں کا نے نہ تو کوئی ایسا وقوع کیا تھا اور نہ ہی کوئی ایسا واقعہ ہوا تھا، بلکہ خام خواہ پہ ان کے خلاف مقدمہ درج کروایا گیا، جس کے اوپر آپ حیران ہوں گے کہ پہلے یہ ہوتا تھا کہ مختلف صوبوں میں، مختلف جگہوں میں کہا جاتا تھا کہ جی اس طرح جھوٹے مقدمے بنا کے لوگوں کو اٹھایا جاتا ہے، تھانوں میں رکھا جاتا ہے، گرفتار کیا جاتا ہے۔ اسلام آباد پولیس کا بھی ایک یہ نااہلی سامنے آ گئی کہ اسلام آباد میں بھی ایسے جھوٹے مقدمے درج ہو سکتے ہیں اور ان کے اوپر کاروائیاں بھی ہوتی ہیں اور لوگ بھی اٹھائے جاتے ہیں، اور یہ سارا معاملہ۔ اب اس کے اوپر ایک چیز اس میں مزید لکھی گئی ہے، وہ یہ ہے کہ مقدمات یہ جو بنائے گئے تھے یہ سی ڈی اے کے افسر افتخار حیدری صاحب جو ہے ان کے اثر و رسوخ کے اوپر جو ہے یہ بے بنیاد مقدمات بنوائے گئے تھے۔ انکوائری رپورٹ جو ہے وہ یہ بتاتی ہے، لیکن جب ظاہری بات ہے میڈیا کے نمائندوں نے افتخار حیدری صاحب سے جو ہے وہ رابطہ کیا تو انہوں نے کہا کہ جی یہ مقدمے جو ہے میں نے نہیں بنائے تھے، میرا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے، بلکہ یہ مقدمے پولیس نے خود جو ہے وہ قائم کیے تھے۔ افتخار حیدری صاحب نے یہ کہا، ان کا پوائنٹ آف ویو بھی صحافیوں نے لیا ہے۔ لیکن آپ حیران ہوں گے، بلکہ اب تو بندہ حیران بھی نہیں ہوتا، ظاہری بات ہے جو کچھ چل رہا ہے اس میں تو خیر حیران ہونے کی گنجائش باقی رہ نہیں گئی، لیکن کمال یہ ہے پولیس نے جو ہے ان لوگوں کے خلاف کارروائی بھی کی۔ ان لوگوں کی والدہ نے درخواست دی جس کی پہلے سنوائی نہیں ہو رہی تھی ظاہر ہے، اور اس کے بعد پھر کہیں جا کے آئی جی صاحب کو خیال آیا اور انہوں نے انکوائری کروائی، اور جب انکوائری کروائی تو سب دیکھ کر یہ حیران رہ گئے کہ ایک لڑکی جس کو مقتول کہا گیا تھا یکم سپٹمبر کو، جس کا اغوا ہوا تھا، جس کا قتل ہوا تھا، وہ نہ تو اغوا ہوئی تھی نہ قتل ہوئی تھی، بلکہ وہ لڑکی زندہ تھی، پڑھ رہی تھی، لیکن اس لڑکی کے قتل اور اغوا کے مقدمے میں کچھ لوگ جو ہے وہ پکڑے بھی گئے تھے اور ان کے خلاف کیس بھی چل رہا تھا۔ یہ حیران کن واقعہ تھا، میرے سامنے سے خبر گزری، میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کر دوں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، اجازت دیں، اپنی دعا میں یاد رکھا کریں۔ اللہ پاکستان کا حامی ناصر ہو، اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نصب نابود کرے، ظالموں کو عبرت کا نشان بنائے، مظلوموں کو انصاف ملے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔